बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोज़ जमात अलैकुम। स्पीकर से था हर कलेवा हम टोपाए तो पर अथक बाने नाज़िम से हकीमुल्लाह खान जरगे मशरान नूर माजिदीन जब स्टेज कम नास्ती बात मखामर द टोल कलर रागली मशरान व ज़वानानो द पीटीआई मलगरो टोल द बखैर आले वाम टोल बखैर आले जो अलियास खान भाई था माजिद अयास था जमील खान दी था उधर टोले डाले था उधर डेर खिस्ताव कामयाब प्रोग्राम बानी मुबारकी वर कोम और चेयरमैन माजिद अयास था अलियास खान दी था दागी टोल खानदान था और दागी टोल दोस्तान था पर तरीक इंसाफ की बशमूलियत बानी मुबारकबाद वर कोम और चिकम द मेना नदी ज़वानानो रैली रास्ता जलूस रास्ता आगे तो मर कले वाम दागी शुक्रिया अदा कोम उम्मीद लरम जी इंशाअल्लाह द शमूलियत बा जमंग दी पाठाए द पारा द इलाके द पारा द मुल्क और द कौम द पारा इंशाअल्लाह द खैर और द बरकत बाइस हुई इज्जतमंदो दी वक्त की और तरफ था इमरान खान और वो तरफ 22 करोड़ आवाम दी बल तरफ दर पाकिस्तान टोल गले अवजाय शिवी दी और हुकूमत बाने काबिज दी दा मुल्क ते न चलेगी और इक्तदार न प्रीदी दे मुल्क तबाही और बर्बादी होता कबूल दा खुद इमरान खान लार द प्रीदी इमरान खान सरा इलेक्शन द तैयार नहीं द इमरान खान इक्तदार द तैयार नहीं स्टासु याद हुई चिकल द इमरान खान हुकूमत खत्मे दो द कोरोना द कंट्रोल नबाद दगा वक्त के मुल्क दी तेजा सर पता रखायो सोना दलता GDP टारगेट है द मुल्क द तरक्की शरकमा हुकूमत मुकर्रर करे वा 4% द आगे न ज्यादा 6% तरक्की तलेवा चिकम रेमिटेंस पर आतलो आगे द टारगेट न बबरे तलियो चिकम द टैक्स कंट्रोल शरे मुकर्रर करे वा द आगे द टारगेट बबरे तलियो चिकम एक्सपोर्ट टारगेट मुकर्रर करो द आगे न बबरे तलियो हर यो सेक्टर की तेजा सर तरक्की रवाना मुल्क यौ दम पर तरक्कायो गरीब खल्क को रिलीफ मिलावे दो द गरीब सड़ी द पारा कम अज कम यो 2 दर्जन स्कीमुना इमरान खान स्टार्ट करो सेहत कार्ड वाने द खल्को द 50 लाख रुपए इलाजुनो द गुर्दो ट्रांसप्लांट द जिगर ट्रांसप्लांट आगम कीगी तर 10 लाख पूरे नोर इलाजुनो कीगी वो एहसास प्रोग्राम की गरीब सड़ी तब 14,000 रुपए मिलावे दी आगे 2,000 रुपए कड़े ज़वानारू तब 5 लाख पूरी बिलाजुद कर्जा मिलावे दा द कारोबार द पारा आगे बन शुआ 27 लाख रुपए बा द कोर जोड़ो द पारा कर्जा मिलावे दा आगे बन शुआ गरीब सड़ी दा शेल्टर होम जोड़ कड़ू लंगर खाने लगो लेवे किसान कार्ड रास्तो स्टूडेंट कार्ड रास्तो दर्जनों स्कीमों द गरीब सड़ी द पारा नन हैसियत निष्ठा और सिर्फ पदी गदुन इलेक्शन स्टेट के 8,000 खलक बेरोजगार अचो 8,000 लेबर गदे गदुन इलेक्शन स्टेट न बेरोजगार अचो वर्षेल तक कानूना खानी अब द सेफ टेक्सटाइल ना 1200 मजदूराने हुई अख्तल द यौ मिलना और जो कम मिलूनु की वो आता तो सौ कसानु कार को हम मुकम्मल बंचवी दागती पटोल पाकिस्तान के तरो सपोरे रिवातम याश्ते के सिर्फ द टेक्सटाइल सेक्टर ना 15 लाख खलक बेरोजगार है 15 लाख का खलक सिर्फ द टेक्सटाइल सेक्टर ना हुआ यौ तरफ तरह महंगाई तूफान दे बल तरफ तरह खल को रोजगार खत्मी की नुशुक और डाकी जाती की या वह खल खुदकशी कई या वह डाकी कई और ताजूली दल चे बदमनियम सेवा की शुके डाकियम सेवा की नहर गेड़ा दान दिन मनी और कानून मनी नहर सड़ी तरफ या दखपली गेड़ी अदखपलु बचो गमी न दामल के इंतशार तरफ तबूजी को इलेक्शन द तैयार नहीं टेम देर कम द बिया बिया दामल गई
ټونګې راکوي اعلان کې مولا خانو که سپیکر صاحب هم کوي د دې جنازګاه اعلان دا به نقد انشاءالله تعالی کوو ما دوی ته ووایي چې په ټوپای کې نور کار نشته جي ټوپای کې صرف د اوبو لږه مسله ده او د لارو کار دی کالجونه هسپتال دا څه جوړ شول الحمدلله یو د سکول چې کوم دی لږه مسله ده یو ځای کې دوه کمرې دي هغه وړه خبره ده 22 کروڑ روپے د لارو لپاره فند هغه ټینډر شوی دی 8 کروڑ روپے یو ما ټینډر کړی 8 به بلې ټینډر کړی دي 3 کروڑ روپے د سپیکر صاحب ټینډر شوی دی د 3 کروڑ ونور کیږي دا ټوټل 22 کروڑ روپے صرف د لارو په مت کې ټینډر شوی دي او افسوس مقام دا دی چې په اتم میاشت کې د مل سره هاغه شروع کو چې نن ډیولپمنٹ خو لري خبره تنخواه له پیسې نشته تنخواګانو له پیسې نشته دا اوس چې موږ ابتدا کړه ریسکیو والا د دې څلور میاشتو چې تنخواګانې نشته د سی ډي ال ډي والا تنخواګانې نشته 120 ارب روپۍ د صوبې بقایا د مرکز ته یو پیسه نه ورکوي مرکز د صوبو مالی بحران ته مخامخ ته سالم پاکستان آی داسې تباه کو چې 3.5 کنټینر په پورټ باندې ولاړې دي د بزنسمنو د ډالر نشته چې کلیر کی د سبزی کنټینر نشي کلیر کوله نو د عمل کې داسې حد ته راورسو چې پښپاګتم میاشتې کې پته نشته څه چلو چې خزانه کې 22 ډالر اوس هغه ډالر 25 لک ډالر نشته چې د سبزی کنټینر کلیر نو ملک بالکل تباہ برباد کو دا اوس چې کوم جګړه د عمران خان ملګرتیاو کوي دا ملک بچ کوي سیاسي وابستګان بالاتر دی وخت کې د ملک د بچالو د ملک بچ کولو چې کوم دی ضرورت دی چې دا ملک داسې طرف ته بوتو چې په ملک کې بالکل معاشي حالت تباہ برباد دی معیشت خراب شوی دی نو بیا به موږ ته تاسو د اخباراتو کې راځي کنه وای د دې ټوپکینه تدبردار شي دا غونډوس کې چره نو څوک یې اتیار به ډالر درکو څوک یې سم درکو دا چلم ټول دغه تره خو چې کم خلک د هغه کوتونه لای کار دی دا کوم به ماپ کوي ان شاء الله تعالی دا په اخر کې یو ځل بیا تاسو ټولو شکریا ادا کوم د اعلان مې د لارو وکړه لارې چې سور لارې کوئی دا به کوئی ان شاء الله تعالی ټول له وکي صرف علي آباد لره ټول لا باجی آزاد له مونږ پړ ور کومه دا بل مونږ رول مونږ درو شامل شو کنه حامد له دوره پړ به ورکو بللا لارې وکړي تاسو وخت راته دې اوس باجی آزاد بکوي خو چې پړ ولر کوم روستو بیا جګړه نه کوي دا ټول تام شاته چې مې ولاړې جګړه ونه کوي ما ته پته بیا جګړه ونه کوي اجازه ته تاسو ور می کوله پړ اوس نه اعلان کوم چې سور لارې ولا کوم ان شاء الله ډېر مننه